बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान में जब भी हम तालीम की बात करेंगे तो तालीम के साथ साथ जो बुनियादी जुज़ है स्टूडेंट, उसकी भी बात की जाती है। और जो तालिब इल्म होता है उसका काम जो है तालीमी मैदान के अंदर, तालीमी इदारों के अंदर अपने आप को एक बेहतर इंसान बनाना होता है। यानी तालीम के साथ साथ उसके अंदर ऐसी सलाहियतें पैदा करना जिससे वो माशरे के अंदर एक पॉजिटिव सेंस में कंट्रीब्यूट कर सके, उसकी सिविक सेंस बढ़ सके, वो एक पीसफुली ट्रांसफॉर्मेशन के जो प्रोसेस है उसको अंडरस्टैंड करके अपना हिस्सा डाल सके। ऐसे में हमने माजी में देखा है कि हमारी जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स है उसने एक बड़ा रोल प्ले किया है। और आज पाकिस्तान की मेन स्ट्रीम पॉलिटिक्स में अगर आप लोगों को देखें तो उनमें एक बड़ी तादाद वो है जो स्टूडेंट पॉलिटिक्स से निकल कर आई है। उसमें दाएं बाजू के लोग हैं, उसमें बाएं बाजू के लोग हैं। और सिर्फ पॉलिटिक्स तक नहीं बल्कि मुख्तलिफ शोबाजात के अंदर भी अगर आप देखें तो बहुत से लोग जो आपको लीड करते हुए नज़र आते हैं डिफरेंट पोजीशंस के ऊपर, उनका ताल्लुक किसी न किसी हवाले से स्टूडेंट पॉलिटिक्स से रहा। लेकिन अब इस वक्त स्टूडेंट पॉलिटिक्स तो है नहीं उस तरह से, ना स्टूडेंट्स यूनियन है। उसके मुकाबले में एक पैरेलल मुतबादल निज़ाम स्टूडेंट सोसाइटीज़ का सामने आया। स्टूडेंट सोसाइटीज़ की बहुत अहमियत है तालीमी इदारों के अंदर, और मैं इसलिए इसको कह रहा हूँ कि जब तक एक सेहतमंदाना सरगर्मियाँ यूनिवर्सिटीज़ के अंदर से बिल्ड ना हो तो एक नेशनल नैरेटिव की डिबेट जो है वो डेवलप नहीं हो सकती। और मैं नेशनल नैरेटिव की डिबेट इसलिए इम्पॉर्टेंट समझता हूँ कि पाकिस्तान के जो इंटरनल एक्सटर्नल चैलेंजेस हैं, चाहे वो पॉलिटिकल चैलेंजेस हैं, चाहे वो सोशल चैलेंजेस, चाहे वो इकोनॉमिक चैलेंजेस हैं, चाहे वो डिफरेंट शोबाजात यानी एजुकेशन से रिलेटेड हैं और दीगर शोबाजात हैं, इन सब चीज़ों को डील करने के लिए आपको स्टूडेंट्स को इस हद तक एजुकेट करना है, इस हद तक उसे अवेयर करना है, इस हद तक उसे सेंसिटाइज करना है कि वो अपना उसमें से तलाश कर सके। तो जो स्टूडेंट सोसाइटीज़ हैं ये बेसिकली एक प्लेटफॉर्म होता है जो यूनिवर्सिटीज़ प्रोवाइड करती हैं ताकि स्टूडेंट्स अपनी एक्स्ट्रा करिकुलर एक्टिविटीज़ के ज़रिए अपने आप को परफॉर्म कर सकें। मिसाल के तौर पे डिबेटिंग सोसाइटी है, मिसाल के तौर पे लिटरेरी सोसाइटीज़ हैं, मिसाल के तौर पे स्पोर्ट्स सोसाइटीज़ हैं, मिसाल के तौर पे इन्वायरमेंटल सोसाइटीज़ हैं, मिसाल के तौर पे आपकी हिस्टोरिकल पर्सपेक्टिव से जुड़ी सोसाइटियाँ हैं। यानी हर सोसाइटी उसने अपना अपना एक मैंडेट, एक दायरा कार वज़ा किया होता है और उसमें से वो डिबेट को जनरेट करते हैं। पाकिस्तानी सोसाइटी में डिबेट का जनरेट होना, सवालात का उठाना और सवालात के बाद चीज़ों का एनालाइज करके रेजोल्यूशन की तरफ जाना, ये वो चीज़ें हैं जो स्टूडेंट्स को प्रोवाइड करती हैं। फिर ख़ास तौर पे एक डाइवर्सिटी के कॉन्टेक्स्ट में अब आप देखिए हमारी जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं उसमें हर तरह के तबके के लोग लिंग्विस्टिक बेसिस के ऊपर आते हैं, रिलीजियस बेसिस पे आते हैं, फ़िरकों की बेसिस पे आते हैं, रीजनल बेसिस पे आते हैं। इन सब के दरमियान भी जो एक हारमोनी डेवलप करनी होती है वो भी स्टूडेंट सोसाइटीज़ उसको लीड करते हुए नज़र आती हैं। लेकिन हमने देखा है बदकिस्मती से हमारे यहाँ जामियात की सतह पे कुछ स्टूडेंट सोसाइटीज़ मौजूद तो हैं लेकिन वो उतनी इफ़ेक्टिव नहीं है जितना उनको इफ़ेक्टिव होना चाहिए था। और उसकी एक बड़ी वजह ये कि हमने स्टूडेंट्स को एक नंबर पॉलिटिक्स में उलझा के रख दिया है और उनको ऐसा उसमें उलझाया है कि उनको लगता है कि सिर्फ नंबर हासिल करने की जो दौड़ है वो हमें कामयाब करेगी। बहुत से लोग बच्चियाँ नंबर लेके बहुत आगे तक जाते हैं लेकिन उनके अंदर कम्युनिकेशन स्किल्स नहीं होती, उनके अंदर जो है प्रेजेंटेशन स्किल्स नहीं होती, उनके अंदर सवालात उठाने की सलाहियत नहीं होती, एनालाइज करना, कंपैरिजन करना, एनालिसिस को ड्रा करना, क्रिटिकली चीज़ों को देखना, ये सब चीज़ें फिर उसका फुकदान नज़र आता है। तो इसलिए जब हम देखते हैं कि एक नौजवान लड़का और लड़की एक बड़े कॉन्फिडेंट के साथ अपने आप को बतौर लीडर पेश करते हैं तो हमें फौरी तौर पे लगता है कि इसका जो माजी है यानी स्टूडेंट्स लाइफ जो है उसमें इसने वो तमाम चीज़ों को परफॉर्म किया है। नेशनल डिबेटर के तौर पर सामने आते हैं, एक अच्छी बात करने का सलीका, मुहज़्ज़ब बात करने का सलीका, क्रिटिसिज्म में और जो तज़हीक करने के जो पहलू हैं उनको समझ आती है। और ये मैं आपको बताऊं कि इन स्टूडेंट सोसाइटीज़ नेशनल इश्यूज़ के अंदर भी बड़ा कंट्रीब्यूट कर सकती है। फॉर एग्जांपल मैं आपको बताता हूं, डेमोक्रेसी की डिबेट है, मिसाल के तौर पे इलेक्टोरल रिफॉर्म्स की डिबेट्स हैं, मिसाल के तौर पे SDG सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल की बातें चल रही हैं, आज क्लाइमेट चेंजेस की बहुत सी बातें आ रही हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल रिफॉर्म्स की बातें आ रही हैं, पुलिस रिफॉर्म्स की बातें आती हैं। तो ऐसी चीज़ों के अंदर
اگر ہمارے نوجوان اپنے آپ کو کنٹریبیوٹ کرتے ہوئے نظر آئیں تو آپ دیکھیے گا کہ نہ صرف ان کا کانفیڈنس بنے گا بلکہ ان کو لگے گا کہ اسٹیٹ کے اندر ان کی کوئی آنرشپ ہے, اسٹیٹ کے اندر ان کا کوئی رول ہے. اب یہ اسٹوڈنٹ سوسائٹیز اس وقت اسٹرینتھن ہوتی ہیں جب یونیورسٹیز اس کے اندر لیڈ کرتی ہوئی نظر آئیں, یعنی یونیورسٹیز کی لیڈرشپ, وہ وائس چانسلر سے لے کر ڈپارٹمنٹ ہیڈ تک, اگر وہ چیزوں کو لیڈ کرتے ہوئے نظر آئیں, ایک ایسا انیبلنگ انوائرمنٹ کریٹ کر دیں, ایک ایسا کمپٹیشن اسٹوڈنٹس کے اندر کریٹ کر دیں, تو آپ کو لگے گا کہ چیزیں بہت آگے جا رہی ہیں. ہمارے پاس ماضی میں 2 ماڈل بہت شاندار رہے, ایک گورنمنٹ کالج یونیورسٹی کا اور ایک کنیٹ کالج کا, لیکن اب میں دیکھتا ہوں کہ گورنمنٹ کالج نے دوبارہ اپنے آپ کو ریوائیو کرنے کی کوشش کی ہے. پنجاب یونیورسٹی کے اندر بھی یہ اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کا کانٹیکس بہت آگے جا رہا ہے, ہمارے بہت سے دوست اس کے اندر اپنے آپ کو کنٹریبیوٹ کر رہے ہیں, اور حکومت بھی چاہتی ہے کہ اگر اسٹوڈنٹس یونین نہیں بحال ہو رہی تو ان کے مقابلے میں اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کو زیادہ اسٹرینتھن کیا جائے. لیکن دیکھیے یہ زبانی جمع خرچ سے نہیں ہوگا, اس کے لیے آپ کو ریسورسز ایلوکیٹ کرنے پڑیں گے, اس کے لیے آپ کو ٹائم ایلوکیٹ کرنا پڑے گا, اس کے لیے آپ کو ایکٹیویٹیز کو جنریٹ کرنا ہوگا, ان نوجوانوں کی ٹریننگ کرانی ہوگی کہ وائی اسٹوڈنٹ سوسائٹیز, اگر وہ اسٹوڈنٹ سوسائٹیز سے جڑنا چاہتے ہیں تو کیا پیراڈائم بنایا جائے, کس طرح سے روڈ میپ بنے, اس میں یونیورسٹیز کیا کریں گی, اس میں فیکلٹیز کیا کریں گی, اس میں ٹیچرز کیا کریں گے, اس میں اسٹوڈنٹس کیا کریں گے, اور کیسے وہ ایک اپنے آپ کو ایک پریزنٹ کریں. اور میں آپ کو بتاؤں اب یہ ڈیجیٹل دنیا کا دور ہے, ڈیجیٹلائزیشن کا دور ہے. اگر اسٹوڈنٹ سوسائٹیز بہت اچھے طریقے سے پرفارم کریں اور اپنے کام کو ڈیجیٹلائز کریں تو آپ دیکھیے نیشنل لیول پہ ان کی آنرشپ بھی ڈیولپ ہوگی, اور سوشل میڈیا کے ذریعے ان کا کام آگے پھیلے گا. یہ بطور لیڈر اپنے آپ کو ریکگنائز کریں گے, یہ نیشنل امبیسڈر کے طور پر سامنے آئیں گے. جب آج ہم پیس اینڈ ٹالرنس کی بات کرتے ہیں تو اس ایک پوری ایک ڈبیٹ کو جنریٹ کرتا ہے کہ کیسے آپ نے مکالمے کے کلچر کو پیسفلی آگے لے کے چلنا ہے. اور یہ میں آپ کو بتاؤں محض ڈگری آپ کو فائدہ نہیں پہنچائے گی, ڈگری کے ساتھ ساتھ آپ کی جو سیلف گرومنگ ہے, آپ کی جو سافٹ سکلز ہیں, اگر وہ ڈیولپ نہیں ہو پا رہی تو پھر آپ کیسے آگے جائیں گے. اور یہ سافٹ سکلز جو ہے, جو سیلف گرومنگ ہے, یہ آتی ہی اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کے اندر ایکٹیو کرنے سے. اور ٹیچرز کی اس میں بڑی ذمہ داری ہوتی ہے کہ وہ زیادہ سے زیادہ اسٹوڈنٹس کو اس میں انگیج کریں, لڑکیوں کو خاص طور پہ انگیج کریں, تاکہ وہ ایک نیشنل ڈیولپمنٹ کا جو پورا پیراڈائم ہے, یہ جو پوری سوشل ٹرانسفارمیشن کی ڈیبیٹ ہے, یہ جو پوری نیشنل نیریٹیوز کی ڈیبیٹ ہے. اب آپ دیکھیے نا, ہم اس وقت وار آن ٹیررزم کے حوالے سے ڈیل کر رہے تھے, اس وقت بھی یہ ڈیبیٹ آئی کہ یوتھ کو انگیج کیے بغیر کیسے آپ نیشنل نیریٹیو بلڈ کر سکتے ہیں. آپ کا اکنامک نیریٹیو, آپ کا پولیٹیکل نیریٹیو کیا ہے, آپ کا سوشل نیریٹیو کیا ہے, آپ کا جینڈر نیریٹیو کیا ہے, بچیوں کے حوالے سے آپ کس طرح سے چیزوں کو دیکھتے ہیں. اور یہ جو پالیٹکس کے اندر جو بہت سی خرابیاں آ گئی ہیں, ان کو دور کرنے کے لیے یوتھ کیا وائٹل رول پلے کر سکتی ہے, ووٹر ایجوکیشن کیا ہوتی ہے, اب پولیٹیکل ایجوکیشن. اب پالیٹکس سے مراد یہ نہیں ہے کہ آپ صرف سیاسی جماعتوں کا حصہ بنتے ہیں, آپ اپنے بارے میں جب سوچتے ہیں, اپنے بارے میں جب فیصلہ کرتے ہیں, تو وہ خود ایک پولیٹیکل ایجوکیشن کا کانٹیکس ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ بنیادی طور پہ اگر آپ دیکھیں تو جو اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کی ڈیبیٹ ہے, یہ ایک لازمی جز ہے ہمارے ایجوکیشنل سسٹم کے اندر, اور اس کو انکارپوریٹ کرنا پڑے گا, انٹیگریٹ کرنا پڑے گا ہماری اوورآل ایجوکیشن پالیسی کے ساتھ, اور اس پہ انویسٹمنٹ کرنی پڑے گی, فائنینشیل انویسٹمنٹ کے ساتھ ساتھ ایڈمنسٹریٹو انویسٹمنٹ, پولیٹیکل انویسٹمنٹ, ایجوکیشنل انویسٹمنٹ. اگر آپ کریں گے تو میں آپ کو بتاؤں ہماری یہی نوجوان اگلے چند سالوں میں آپ کو انہی تعلیمی اداروں سے نکلتے ہوئے ایک نیشنل نیریٹیو کو جنریٹ کریں گے. اور میں آخر میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں, دیکھیے یہ جو نیشنل نیریٹیوز ہوتے ہیں یہ پولیٹیکل پارٹیز جنریٹ نہیں کرتی ہیں, نیشنل نیریٹیو ہمیشہ سے ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن سے جنریٹ ہوتے ہیں, اور ایجوکیشنل انسٹیٹیوشن میں جنریٹ اسی وقت ہوں گے جب ہم اسٹوڈنٹ سوسائٹیز کو اور نیشنل نیریٹیوز کی ڈیبیٹس کو آپس میں جوڑیں گے, ایک نیشنل ہارمونی ڈیولپ کریں گے, اور لوگوں کے اندر ایک آنرشپ کا جو کانٹیکس ہے چیزوں کے بارے میں, ایشوز کے بارے میں, وہ ڈیولپ ہوگا. تو آپ دیکھیے ہم نیشنل لیول پہ ایک زیادہ بہتر طریقے سے اپنا پورٹریٹ جو ہے اپنے اندر بھی اور دنیا کے سامنے بھی پیش کر سکتے ہیں.